अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक हैं और खैर खैरियत से हैं। बच्चों, मेरा नाम है रदा अहमद और आप मेरे साथ उर्दू पढ़ते हैं। आपको पता है आज हम क्या पढ़ने जा रहे हैं? आपकी किताब में दी गई बहुत ही प्यारी नज़म को। तो चलें चल के देखते हैं उस नज़म में आज क्या है। तो बच्चों, जिस नज़म को हम आज पढ़ने जा रहे हैं वो एक बहुत प्यारी नज़म है। आप जब उसको पढ़ेंगे तो आपको मज़ा भी आएगा और सीखने को भी बहुत कुछ मिलेगा। तो सबसे पहले नज़म का नाम देखते हैं। खिज़र का काम करूं, रहनुमा बन जाऊं। खिज़र कौन है जिसके जैसा बनना है, या खिज़र कौन है जिसका काम करना है? तो बच्चों, खिज़र अलैहिस्सलाम कौन थे? क्या आप में से किसी को पता है खिज़र अलैहिस्सलाम कौन थे? बच्चों, खिज़र अलैहिस्सलाम वो थे जिनके बारे में कुरान करीम में भी इरशाद फरमाया गया है, वो भूले भटकों को रास्ता दिखाते हैं। तो यानी शायर इस नज़म में क्या कहना चाह रहा है कि मैं खिज़र बन जाऊं, यानी हर दुखी का साथ दूं, हर दुखी की तकलीफ को दूर करूं, हर भूले भटके को रास्ता दिखाऊं और सबके काम आऊं। तो इसीलिए नज़म का उन्वान क्या है बच्चों? खिज़र का काम करूं, रहनुमा बन जाऊं। रहनुमा कौन होता है बच्चों? जो आपको सीधा रास्ता दिखाता है। यानी मैं खिज़र का काम करूं और भूले भटकों को रास्ता दिखाऊं, दुखी लोगों की मदद करूं और गरीबों के काम आऊं। तो इसीलिए जो शायर है उसने इस नज़म का क्या नाम रखा है? खिज़र का काम करूं और रहनुमा बन जाऊं। तो बच्चों, जब भी हम कोई नज़म शुरू करने लगते हैं तो सबसे पहले हम क्या देखते हैं? बिल्कुल ठीक, शायर का नाम। तो चलें शायर का नाम देखते हैं। हामिद अली अफसर। अब हामिद अली अफसर ने ये नज़म हम सब के लिए लिखी है, क्या छोटा क्या बड़ा क्या बूढ़ा, जो भी इसको पढ़ेगा सीखने के लिए बहुत कुछ हमें मिलेगा। तो चलें आगे बढ़ते हैं और अपनी नज़म को शुरू करते हैं। तो चलें बच्चों, पढ़ते हैं नज़म का पहला बंद। दर्दे दिल जिस दिल में हो उस दिल की दवा बन जाऊं, कोई बीमार अगर हो तो शिफा बन जाऊं, दुख में हिलते हुए लब की मैं दुआ बन जाऊं। यानी इस बंद में 3 चीजों के बारे में दुआ की है शायर ने। अब वो 3 चीजें क्या हैं? तो बच्चों, तशरीह के अहम नकात की तरफ बढ़ने से पहले हम क्या करते हैं? बिल्कुल ठीक, हम मुश्किल अल्फाज और मायनी को एक दफा देख लेते हैं, ताकि जब हम तशरीह करें तो हमें मुश्किल ना पेश आए। तो चले मुश्किल अल्फाज और उनके मायनी देखते हैं। हमारा पहला लफ्ज है दिल की दवा। बच्चों, दिल की दवा का क्या मतलब है? दिल की बीमारी का इलाज। यहाँ पे बच्चों बीमारी का मतलब वो बीमारी नहीं कि दिल में कोई बीमारी है या दिल की कोई बीमारी है, मतलब यानी दिल में जो दुख है उसकी दवा बन जाऊं, यानी उसको दूर करने का सबब बन जाऊं। अगला लफ्ज देखते हैं, शिफा। बच्चों, शिफा का क्या मतलब होता है? बिल्कुल ठीक, सेहत याबी। आपको दवाई खा के या किसी हकीम से या किसी डॉक्टर से जब सेहत याबी मिलती है तो हम क्या कहते हैं? मुझे शिफा मिली है, यानी मेरी बीमारी दूर हो गई है। अगला लफ्ज देखते हैं, लब। बच्चों, लब किसे कहते हैं? होंठ को। तो यानी लब से कोई भी दुआ निकले वो मैं पूरी कर सकूं। तो बच्चों, ये तो थे आपके पहले बंद के मुश्किल अल्फाज और उनके मायनी। अब हम बढ़ते हैं तशरीह के अहम नकात की तरफ। दिल के दर्द की दवा बन जाओ। यानी बच्चों, दिल का दर्द मतलब कोई दुख है आपको या कोई परेशान है और वो उस वजह से किसी मजबूरी की वजह से परेशान है या किसी तकलीफ की वजह से परेशान है, तो अल्लाह ताला मुझे इतनी सतात दे कि मैं उसके दिल की वो बीमारी वो दुख दूर कर सकूं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। शिफा याबी की वजह बन जाऊं। शिफा याबी की वजह बन जाऊं मतलब यानी अगर कोई बीमार है, कोई तकलीफ में है, किसी को कोई भी तकलीफ या कोई भी बीमारी है, तो अल्लाह ताला मुझे इतनी इस्तात दे कि मैं उसकी शिफा याबी की वजह बन जाऊं, यानी मैं उस बीमारी को दूर कर दूं। मैं कुछ भी करूं उस बंदे को उस तकलीफ से निकाल के उसकी तकलीफ दूर करने वाला बन जाऊं। आगे बढ़ते हैं बच्चों, किसी दुखी की दुआ बन जाऊं। बच्चों, जब हम दुख में होते हैं तो हमारे लब से क्या होता है? सबसे पहले हमारे लब से दुआ निकलती है। शायर ये चाहता है कि मैं किसी दुखी, जो कोई बहुत परेशान हो, किसी तकलीफ में, किसी बेचैनी में, बेकरारी में है, तो उसके लब से निकलने वाली जो दुआ हो वो मैं बन जाऊं और मैं वो दुआ बन के उसका वो मसला हल कर सकूं। तो बच्चों, ये तो था हमारा पहला बंद, उसके मुश्किल अल्फाज और मायनी और तशरीह के अहम नकात। मुझे यकीन है आपको बहुत कुछ समझ आया होगा और बहुत अच्छे से समझ आया होगा। तो चलें बढ़ते हैं बंद नंबर 2 की तरफ। तो चलें बच्चों, पढ़ते हैं अपना बंद नंबर 2। उफ वो आंखें हैं बिनाई से महरूम कहीं, रोशनी जिनमें नहीं, नूर जिन आंखों में नहीं, मैं उन आंखों के लिए नूरो ज़या बन जाऊं। यानी जो लोग बिनाई नहीं रखते, बिनाई का क्या मतलब होता है? देखने की ताकत, मैं उनके लिए नूरो ज़या बन जाऊं। तो बच्चों, अभी आपको इस शेर की समझ नहीं आएगी
شعر کی تشریح کرنے سے پہلے ہم کیا کریں گے؟ مشکل الفاظ کے معنی. تو چلے بچوں سب سے پہلے الفاظ معنی کو دیکھتے ہیں. ہمارا پہلا لفظ ہے بینائی. بچوں بینائی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ دیکھنے کی حس یا طاقت. اگر آپ دیکھ سکتے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ کے پاس دیکھنے کی حس ہے. اگر آپ دیکھ نہیں سکتے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے پاس بینائی نہیں ہے، یعنی دیکھنے کی قوت، طاقت یا حس نہیں ہے. ٹھیک ہے، اگلا لفظ دیکھتے ہیں محروم. محروم کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ کسی چیز کا نہ ہونا. آپ جسمانی طور پہ بھی محروم ہو سکتے ہیں، آپ دنیا داری کی بھی کسی چیز سے محروم ہو سکتے ہیں. تو بچوں کسی چیز کا نہ ہونا محرومی کہلاتا ہے. تو آپ کے پاس اگر کوئی چیز نہیں ہے تو پھر آپ اس چیز سے محروم ہیں. آگے بڑھتے ہیں. ضیاء. بچوں ضیاء کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ضیاء کا مطلب روشنی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، چلیں ہم دیکھتے ہیں تشریح کے اہم نکات کو. جو آنکھیں دیکھ نہیں سکتی ہوں. ہمارے بند کے شروع میں شاعر کیا کہتا ہے؟ جو آنکھیں دیکھ نہیں سکتی میں ان کے لیے روشنی بن جاؤں، یعنی دیکھنے کی طاقت بن جاؤں. ان کی وہ مجبوری، ان کی وہ کمی کسی طرح دور کر سکوں. اور اگر وہ نہیں کر سکتا میں، تو میں ان کے لیے وہ سب کچھ کروں کہ ان کو وہ کمی محسوس ہی نہ ہو. آگے بڑھتے ہیں. جن کے دیکھنے کی حس ختم ہو چکی ہے. یعنی بچوں میں وہ آنکھیں بن جاؤں جو ان کو دنیا دکھا سکے. چاہے اللہ تعالیٰ نے ان کو آنکھیں نہیں دی، مگر میں ان کی اتنی مدد کروں کہ ان کی دیکھنے کی حس نہیں ہے، وہ اس بات کو محسوس ہی نہ کر سکیں، اور میں ان کے لیے دیکھنے کی طاقت بن جاؤں. آگے بڑھتے ہیں. میں ان کی روشنی بن جاؤں. بچوں بینائی ختم ہونا یعنی آنکھوں سے روشنی چلے جانا. تو میں وہ روشنی بن جاؤں، میں وہ بینائی بن جاؤں کہ ان کی ساری کمی کو دور کر دوں اور میں ان کی آنکھوں کی روشنی بن کے ان کی زندگی کو منور کر سکوں. تو بچوں یہ تو تھا بند نمبر 2، اس کے مشکل الفاظ، ان کے معنی اور تشریح کے اہم نکات. تو چلیں بڑھتے ہیں بند نمبر 3 کی طرف. تو چلیں بچوں پڑھتے ہیں اپنا بند نمبر 3. ہائے وہ دل جو تڑپتا ہوا گھر سے نکلے، اف وہ آنسو جو کسی دیدہ ترس سے نکلے، میں اس آنسو کے سکھانے کو ہوا بن جاؤں. بچوں اس بند کی تشریح کو پڑھنے سے پہلے ہم کیا کریں گے؟ مشکل الفاظ اور ان کے معنی. تو چلیں دیکھتے ہیں. تڑپنا. ہمارا پہلا لفظ کیا ہے؟ تڑپنا. بچوں تڑپنا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ بے چین ہونا، بے قرار ہونا. تو معنی کیا ہے؟ بے چین ہونا یعنی بے قرار ہونا، کسی چیز کی وجہ سے تکلیف میں ہونا یا پریشان ہونا. اگلا لفظ دیکھیں. دیدہ تر. بچوں دید کہتے ہیں دیکھنے کو، دیدے آپ کی آنکھوں کو کہتے ہیں. دیدہ تر جو بھیگے ہوں، تر کہتے ہیں بھیگے ہوئے کو، گیلے کو. تو دیدہ تر جو بھیگے ہوئے آنکھیں ہوتی ہیں، یعنی جن میں سے آنسو بہتے ہیں. تو مطلب کیا ہوگا بچوں؟ روتی ہوئی آنکھ. دیدہ تر وہ آنکھیں جن سے آنسو بہتے ہیں. آگے دیکھتے ہیں. سکھانا مطلب خشک کرنا. یعنی شاعر کیا کہتا ہے؟ میں وہ ہوا بن جاؤں جو دیدہ تر کو خشک کر دے، یعنی سکھا دے. تو بچوں یہ تو تھے مشکل الفاظ اور ان کے معنی. بڑھتے ہیں اپنے تشریح کے اہم نکات کی طرف اور دیکھتے ہیں ان کو. وہ دل جو بے چینی کے عالم میں گھر سے نکلے. بچوں ہم کئی دفعہ گھر سے بہت پریشانی کے عالم میں نکلتے ہیں. اکثر آپ کے ابو امی یا آپ کے بڑے پریشان ہوتے ہیں، لیکن وہ بات کسی سے نہیں کر سکتے، چپ کر کے گھر سے چلے جاتے ہیں. تو جو دل خاموشی سے پریشانی کے عالم میں گھر سے نکلے، اس کے لیے شاعر پریشان ہے. وہ سوچتا ہے کہ جو پریشانی میں نکلا ہے میں اس کی وہ پریشانی کسی بھی طرح دور کر دوں. آگے بڑھتے ہیں بچوں. وہ آنسو جو کسی آنکھ سے نکلے. یعنی وہ آنسو جو کسی آنکھ سے نکلے، جو بہت تکلیف میں، بہت دکھ میں، پریشانی میں، بے چینی میں نکلے، میں اس آنسو کو ختم کرنے کا سبب بن جاؤں. یعنی میں وہ وجہ بن جاؤں کہ میں وہ پریشانی دور کر دوں، وہ بے چینی، وہ بے قراری یا وہ دکھ دور کر دوں کہ وہ آنکھ جو رو رہی ہے اس کا وہ دکھ خوشی میں تبدیل ہو جائے. یہ تو تھے آپ کے نظم کے 3 بند، جن کے الفاظ معنی، جن کی تشریح کے اہم نکات میں نے آپ کو بتائے. تو بچوں ہماری نظم ابھی ختم نہیں ہوئی. مجھے دیں اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. حاضر ہوں گی نظم کے بقیہ حصے کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.